Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-Rahmanir-Rahim. Assalamu alaikum dear students. Hope you will be fine. Today's Mutaliya Pakistan lecture date 9th of Jan 2024 and day is Tuesday. बेटे आज का जो हमारा टॉपिक है कौमी और इलाकाई ज़बानों की इब्तदा और इर्तका। हम देखेंगे कि हमारी जो नेशनल लैंग्वेज उर्दू है और हमारी जो इलाकाई ज़बानें हैं उनकी इब्तदा कब हुई और उनका इर्तका यानी कि उनकी तरक्की और बुलंदी कब हुई उन ज़बानों की। तो सबसे पहले हम देखते हैं अपनी कौमी ज़बान उर्दू। उर्दू ज़बान जो कि हमारी कौमी ज़बान है यानी कि हम नेशनल सतह पर तमाम सूबों में बोली और समझी जाती है, पाकिस्तान के चारों सूबों में। उर्दू तुर्की ज़बान का लफ्ज़ है। इसके मायने लश्कर, कैंप और सिपाही के हैं, यानी कि ये एक आप कह सकते हैं कि लश्कर कितने सारे लोगों का एक ग्रोह यानी कि फ़ौज का जैसे एक लश्कर होता है, लश्कर, कैंप और सिपाही के हैं। इसकी इब्तदा 11वीं सदी ईस्वी के इब्तदाई अशरा में हुई, यानी कि जो 11वीं सदी ईस्वी है उसके बिल्कुल शुरू का जो अशरा था उसमें हुई। बरसगीर में इस ज़बान के माखज़ों में मुग़ल शहनशाह ज़हीरुद्दीन बाबर का लश्कर ख़ुसूसी अहमियत रखता है। कौन से बादशाह? मुग़ल शहनशाह ज़हीरुद्दीन बाबर। उर्दू का इर्तिका जनूबी एशिया में सलातीन दहली के अहद में हुआ और मुग़लिया सल्तनत में फ़ारसी, अरबी और तुर्की के असर से इसकी तरक्की हुई, यानी कि ये तीनों जो ज़बानें हैं वो मिलकर इस एक ज़बान को बनाती हैं। उर्दू में फ़ारसी, अरबी और तुर्की ज़बान के जो लफ्ज़ हैं वो शामिल हैं। ये पाकिस्तान की कौमी ज़बान है। उर्दू नस्तालीक रस्मुल ख़त में लिखी जाती है। कौन से रस्मुल ख़त में लिखी जाती है? उर्दू नस्तालीक। इसमें अरबी और फ़ारसी के अल्फाज भी शामिल हैं। उर्दू ज़बान के सबसे पहले गज़ल गो शायर हैं वली दक्कनी। कौन है सबसे पहले शायर? वली दक्कनी। और दिगर अजीम शोरा में असदुल्ला ख़ान गालिब, मीर तकी मीर, आतिश, मीर दर्द मोमिन और हमारे कौमी शायर इलामा मोहम्मद इकबाल शामिल हैं। क़याम पाकिस्तान से कबल सर सैयद अहमद ख़ान, मौलाना शिबली नोमानी, अल्ताफ़ हुसैन हाली, बाबा उर्दू मौलवी अब्दुल हक। बाबा उर्दू कौन है? मौलवी अब्दुल हक। और डिप्टी नज़ीर अहमद ने उर्दू की तरक्की और तरवीज के लिए यानी कि उर्दू को तरक्की देने के लिए और उसकी अशात के लिए ग्रां कदर खिदमात सर अंजाम दी। मौजूदा दौर के जो शोरा हैं उसमें नासिर काज़मी, फैज़ अहमद फैज़, अहमद नदीम कासमी, मजीद अमजद, नून मीम राशिद, मीराजी, इब्ने इंशा, परवीन शाकर, अहमद फराज, मुनीर नियाज़ी, जॉन एलिया, किश्वर नहीद वगैरह जो हैं वो मौजूदा दौर के शायर हैं। अगर हम इनमें देखते हैं कि हमारे मारूफ अदीब कौन कौन से हैं: पतरस बुखारी, मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी, ग़ुलाम अब्बास, सादत हसन मंटो, इंतज़ार हुसैन, मुख्तार मसूद, कुदरतुल्लाह शहाब, मुमताज़ मुफ्ती, बानो कुद्सिया, इशफ़ाक़ अहमद वगैरह। और क़याम पाकिस्तान के बाद उर्दू को कौमी ज़बान की हैसियत दी गई है और अंग्रेज़ी ज़बान को सरकारी ज़बान का दर्जा दिया गया। उर्दू हमारी कौमी ज़बान है जो कि चारों सूबों में बोली और समझी जाती है। उर्दू ज़बान की तरक्की के लिए वफाक़ी और उर्दू यूनिवर्सिटी का क़याम अमल में लाया गया। इसके साथ साथ हमारी इलाकाई ज़बानें हैं जिनमें यानी कि पंजाबी है जो कि सूबा पंजाब में बोली और समझी जाती है। पंजाबी सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली, पंजाब में बोले जाने वाली ज़ुबान है। इसके बाद हम देखते हैं अगली ज़बान जो है वो हमारी सिंधी है जो कि पाकिस्तान के सूबा सिंध के में बोली जाती है। इसमें तुर्की, संस्कृत, यूनानी, ईरानी, द्राविड़ी ज़बान के अल्फाज शामिल हैं। इसके बाद हम देखते हैं पश्तो। पाकिस्तान में खैबर पख्तूनख्वा कबायली इलाका जात और बलूचिस्तान के कुछ हिस्सों में पश्तो बोली जाती है। बुनियादी तौर पर पश्तो के 2 लहजे हैं, पहला मगरबी लहजा और दूसरा मशरक़ी लहजा। इसके साथ हम देखते हैं
بلوچی زبان، بلوچی جو ہے وہ صوبہ بلوچستان کے قبائل کی زبان ہے۔ پاکستانی صوبہ بلوچستان کے علاوہ یہ ایران اور خلیج فارس کی ریاستوں میں بھی بولی جاتی ہے۔ قدیم بلوچی ادب کے دور میں بلوچ شعراء نے رزمیہ داستانیں لکھیں۔ قدیم بلوچی ادب لوک گیتوں اور نظموں پر مشتمل تھا، اور اسی لیے بلوچی کی ترقی کے لیے 1949 میں بلوچستان رائٹرز ایسوسی ایشن قیام عمل میں لایا گیا۔ کب لایا گیا؟ 1949 میں، اور 1959 میں بلوچ اکیڈمی کا قیام عمل میں لایا گیا۔ اس کے ساتھ ہم دیکھتے ہیں کشمیری زبان۔ کشمیری زبان کا تعلق وادی سندھ کی دیگر زبانوں سے ہے۔ کشمیری زبان کے مشہور لہجے ہندکی، گامی، گندور ہیں۔ گندور کو معیاری ادبی لہجہ تصور کیا جاتا ہے، اسے خصوصی ادب کی اہمیت حاصل ہے۔ کشمیری زبان کے پہلے شاعر شنتی گنت تھے۔ کون تھے؟ شنتی گنت۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں سرائکی زبان۔ سرائکی پنجاب کی اہم علاقائی زبان ہے۔ سرائکی بولنے والے لوگ جنوبی پنجاب، جنوبی خیبر پختونخوا، شمالی سندھ، مشرقی بلوچستان میں رہتے ہیں۔ سرائکی شاعری میں مٹھاس اور تاثیر میں لاسانی ہے۔ سرائکی زبان اپنے اندر پائے جانے والی فصاحت اور بلاغت یعنی کہ بہت وسیع اور بلیغ زبان ہے کے علاوہ اپنے حروف ابجد کی بنیاد پر دنیا کی زبانوں میں سے ایک ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں شینا، بلتی، وخی اور بروشکی زبانیں۔ شینا، بلتی، وخی اور بروشکی گلگت بلتستان کی زبانیں ہیں۔ شینا گلگت بلتستان کی ایک دلکش زبان ہے۔ یہ خیبر پختونخوا ضلع کوہستان سے لے کر بلتستان کے آخری کونے تک بولی جانے والی زبان ہے۔ بلتی زبان بلتستان میں بولی جانے والی زبان ہے۔ اس کے بعد ہم براہوی زبان ہے، اور یہ براہوی زبان جو ہے قدیم دراوڑی زبان سے ملتی جلتی ہے۔ براہوی زبان کا شمار بلوچستان میں بولے جانے والی بڑی زبانوں میں ہوتا ہے۔ کہاں؟ بلوچستان میں یہ بولی جاتی ہے، اور اس کے ممتاز جو شاعر ہیں اور ادبی تخلیقار ملک داد ہیں، ان کی تصنیف ہے تحفۃ العجائب۔ کون سی تصنیف ہے؟ تحفۃ العجائب۔ اور قرآن مجید کا ترجمہ بھی براہوی زبان میں ہوا ہے، انگریزی دور حکومت میں۔ کب ہوا تھا؟ انگریزی دور حکومت میں۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں پہاڑی یا ہندکو زبان۔ یہ ہندکو زبان پاکستان، شمالی ہندوستان اور افغانستان کے بعض علاقوں میں بولی اور سمجھی جاتی ہے۔ ہندکو کی اصطلاح قدیم یونانی علمی حلقوں میں بھی پائی جاتی ہے، جس سے مراد حالیہ شمالی پاکستان اور مشرقی افغانستان کے پہاڑی سلسلے لیے جاتے ہیں، اور یہ زبان پاکستان کے صوبہ خیبر پختونخوا کے اضلاع ایبٹ آباد، مانسہرہ، ہری پور، بٹگرام، پشاور، کوہاٹ، جبکہ صوبہ پنجاب میں اٹک اور پوٹھوار اور آزاد کشمیر کے بیشتر علاقوں میں بولی جاتی ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں گوجری زبان۔ گوجری زبان بھی برصغیر کی قدیم زبانوں میں سے ایک ہے۔ 5ویں صدی عیسوی سے 13ویں صدی عیسوی تک ہندوستان میں گوجر حکومتیں قائم تھیں۔ کون سی؟ گوجر حکومتیں قائم تھیں۔ اس دور میں گوجری زبان کو سرکاری سرپرستی حاصل رہی ہے۔ 5ویں صدی میں۔ کب؟ 5ویں صدی میں۔ سرکاری سرپرستی کے زمانہ میں ادیبوں اور شاعروں نے گوجری ادب تخلیق کیا، جس میں زیادہ تر صوفیانہ کلام ہے۔ ان شعراء میں سید نور الدین ستگرو، حضرت امیر خسرو، شاہ میراجی، برہان الدین جانم اور امین گجراتی کے نام قابل ذکر ہیں۔ یہ بیٹے آج کا آپ کا لیکچر ہے، جس میں ہم پاکستان کی قومی اور علاقائی زبانوں کو ہم نے ڈسکس کیا۔ ان کو اچھے سے یاد کریں، یہ آپ کا ایک امپورٹنٹ کویسچن ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو اسی سے ریلیٹڈ شارٹ کویسچنز بھی جو ہے وہ ان باکس کروں گی۔ اسٹے بلیسڈ۔ اللہ حافظ۔